मगर सब क्यों और किस लिए हो रहा है और ये क्यों हो रहा है कि फैसला अमेरिका करे, कार्रवाई तुर्की करे, परेशान यूरोपीय इत्तेहादी हों और अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास बुला लें सिक्योरिटी काउंसिल का और हाई अलर्ट पर सीरिया हो, ईरान हो और सऊदी अरब हो। क्या ऐसा फैसला है, क्या ऐसी कार्रवाई है जिसने सबको परेशान करके रख दिया है? इस पूरे मामले को तफसीली तौर पर समझने की ज़रूरत है, क्योंकि जो फैसले हो रहे हैं उसकी वजह से तुर्की, ईरान और सऊदी अरब जैसे ममालिक की पॉलिसीज़ बदलती हुई नज़र आ रही हैं और ख़दशात जन्म ले रहे हैं कि किसी भी वक्त शाम में दाइश दोबारा से मुनज़्ज़म हो सकती है। अमेरिका ने इस वक्त अपने दो अहम इत्तेहादियों को शाम के मैदान जंग में तन्हा छोड़ दिया है और ये वो इत्तेहादी हैं, ये दो इत्तेहादी एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन तस्वुर किए जाते हैं। थे अमेरिका के इत्तेहादी मगर एक दूसरे के दुश्मन, और अमेरिका उनके दरमियान एक बफर का किरदार अदा करता था, मगर अब अमेरिका ने उन दोनों को आमने सामने छोड़ दिया है। तुर्की शाम की तरफ बढ़ चुका है और कुर्द जंगजू भी अपने दिफा के लिए तैयार हो चुके हैं। लेकिन इस पेचीदा सूरत हाल को समझने के लिए हमें हालिया अमरीकी फैसले का जायजा लेना होगा। 3 दिन पहले व्हाइट हाउस ने बयान जारी किया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तुर्की के सदर तैयब अर्दोआन से फोन पर बात हुई है। तुर्की बहुत जल्द अपनी देरीना हिकमत अमली के तहत शुमाली शाम में ऑपरेशन करने जा रहा है। अमेरिका की फौज इस ऑपरेशन में मुलव्विस नहीं होगी और ना ही इसकी हिमायत करेगी, और दाइश को शिकस्त देने के बाद अमेरिकी अफवाज इस इलाके में मौजूद नहीं होंगी। व्हाइट हाउस ने अपने बयान में मजीद कहा कि अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक को कहा है कि हिरासत में लिए गए दाइश के जंगजुओं का जिन ममालिक से ताल्लुक है वो उन्हें वापस अपने मुल्कों में लें, लेकिन उन ममालिक ने से दाइश के मुख्तलिफ जंगजुओं का ताल्लुक था और वो गिरफ्तार हो गए, मगर वो ममालिक उन्हें लेने को तैयार नहीं हैं। तो उनके इनकार की वजह से अब तुर्की दाइश के इन तमाम जंगजुओं का जिम्मेदार होगा जो 2 साला जंग में दाइश को शिकस्त देने के बाद हिरासत में लिए गए थे। अमेरिका की तरफ से ये एक बहुत बड़ा ऐलान था और मशरिक़ वस्ता से मुतालिक अमेरिकी पॉलिसी में एक वाज़ेह तब्दीली थी, क्योंकि अमेरिका की दस्तबरदारी से शाम में मौजूद कुर्दों को तुर्की की तरफ से खतरात नजर आने लगे। और इस ऐलान के बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया कि हम इस वक्त शाम को छोड़ने के अमल में हो सकते हैं, लेकिन हमने कुर्दों को तन्हा नहीं छोड़ा। कुर्द बहुत ख़ास लोग हैं और बेहतरीन जंगजू हैं। इसी तरह हमारे तुर्की के साथ भी ताल्लुकात हैं जो हमारा तिजारती और नेटो का पार्टनर है। तुर्की में पहले से कुर्दों की एक बड़ी आबादी है। अमेरिका ये बात समझता है कि हमने सिर्फ 50 फौजी शाम के इस इलाके से वापस बुलाए हैं, लेकिन तुर्की की वजह से कोई भी गैर ज़रूरी जंग उसकी मईशत के लिए और कमज़ोर करेंसी के लिए तबाहकुन साबित हो सकती है। तुर्की ने ऐलान किया कि उसकी फ़ौजें शामी इलाके की तरफ 2 मकसद के लिए आ रही हैं। पहला मकसद ये कि तुर्की अपनी सरहद से जुड़े शाम के शुमाली इलाके में 30 किलोमीटर पर मुहित एक सेफ जोन कायम करेगा, ताकि वो तुर्की में मौजूद 20 लाख शामी मुहाजिरीन जो कि शाम में जंग होने की वजह से तुर्की में आ गए थे और तुर्की ने उन्हें पनाह दी थी, जिनकी तादाद 20 लाख है, वो इस सेफ जोन में जो कि शामी सरहद के अंदर होंगे उसको कायम करके वहाँ पर इन्हें मुंतकिल कर सकेगा। और दूसरा मकसद इस इलाके से शाम के कुर्द जंगजुओं को दूर करना है, क्योंकि तुर्की को लगता है कि तुर्की में मौजूद कुर्द बागियों को शाम में मौजूद कुर्द जंगजुओं की हिमायत हासिल है। अहम बात यह है कि तुर्की के कुर्द खुद मुख्तारी के लिए तुर्की में तहरीक चलाते आए हैं। तुर्की समझता है कि तुर्की में होने वाली दहशतगर्दी की अक्सर कार्रवाइयों में कुर्द मुलविस हैं, और तुर्की कुर्द के दोनों ग्रुप्स यानी शाम में मौजूद कुर्द और तुर्की में मौजूद कुर्दों को एक ही निगाह से देखता है, उनको एक दूसरे का पार्टनर समझता है। तुर्की ने अपने मुल्क में मौजूद कुर्द ऑर्गेनाइजेशन कुर्दिश वर्कर पार्टी को दहशतगर्द जमात करार दिया है और तुर्की के इस इक़दाम की हिमायत अमेरिका ने भी की है। लेकिन शाम में मौजूद कुर्द जो सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स का एक बड़ा हिस्सा हैं, उसे तुर्की तो दहशतगर्द समझता है, लेकिन अमेरिका ने उसे दहशतगर्द जमात करार नहीं दिया है, क्योंकि दाइश को शिकस्त देने में शामी कुर्द अमेरिका के सबसे बड़े इत्तेहादी थे। क्योंकि ग्राउंड पर दाइश के खिलाफ शामी कुर्दों ने जंग लड़ी और दाइश को शिकस्त दी, जिसके बाद कुर्द जंगजुओं की तारीफ ना सिर्फ अमेरिका बल्कि दीगर आलमी ममालिक ने भी की। और यही वो कुर्द थे जिन्होंने हाल ही में शामी इलाकों को दाइश के कब्जे से छुड़ाया था। अमेरिका शामी कुर्दों को असलहा फराहम करता रहा, जबकि तुर्की में मौजूद कुर्दों के खिलाफ जो तुर्की का मौक़िफ़ है उसकी तायद करता रहा, मगर तुर्की शाम में मौजूद कुर्दों के भी खिलाफ रहा और ये कुर्द दाइश के खिलाफ लड़ते रहे और दाइश के खात्मे में कुर्दों ने सबसे अहम किरदार अदा किया। लेकिन अब अमेरिका ने शाम में मौजूद कुर्दों को तुर्की के रहमो करम पर छोड़ दिया है। जिन कुर्दों की अमेरिका तारीफ़ कर रहा था और जिन कुर्दों ने दाइश को शिकस्त दी, अब उन कुर्दों को तुर्की के रहमो करम पर अमेरिका ने छोड़ दिया है। सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स में मौजूद कुर्दों ने
امریکہ کے اس اقدام کو پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے مترادف قرار دیا ہے، کیونکہ امریکہ ترکی اور کردوں کے درمیان ایک بفر کے طور پر کام کر رہا تھا۔ ترکی کی دیرینہ خواہش تھی کہ وہ شام کے شمالی علاقے پر کنٹرول حاصل کر سکے، جس کا مقصد شامی مہاجرین کی منتقلی اور کرد جنگجوؤں کی طرف سے لاحق خطرات سے نمٹنا تھا، مگر امریکہ نے یہ اجازت نہیں دی۔ لیکن دوسری طرف امریکہ ترکی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ترکی خود ایک نیٹو فوج کا حصہ ہے۔ اس لیے گزشتہ کچھ عرصے سے امریکہ خود ترکی کے ساتھ مل کر شام کے شمالی علاقے پر جوائنٹ پیٹرولنگ کرتا رہا اور کرد جنگجوؤں کو اس علاقے سے دور رکھتا رہا۔ مگر ترکی کے صدر طیب اردوان اس پیٹرولنگ اور آپریشن سے مطمئن نہیں تھے۔ وہ اپنے مطالبات پر تیزی سے عمل درآمد کروانا چاہتے تھے، جس کے بعد ان کی طرف صدر ٹرمپ کو کیے گئے حالیہ فون کال نے امریکی پالیسی کو بدل دیا۔ کال کی انہوں نے ٹرمپ کو اور ٹرمپ نے اپنی پالیسی بدل دی۔ امریکہ نے بفر کے طور پر مزید کام کرنے سے انکار کر دیا اور شام کے شمالی علاقے سے اپنی فوج واپس بلانے کا اعلان کر دیا اور بلا لی، اور ترکی کو وہاں آپریشن کرنے کے لیے گرین سگنل دے دیا، جو آج شروع ہو گیا۔ مگر امریکہ کے اس فیصلے کو شام میں موجود کرد ایک دھوکے اور بدنیتی کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ سیرین ڈیموکریٹک فورس کے ترجمان مصطفیٰ بالی نے امریکی فیصلے کے بعد بیان جاری کیا کہ امریکہ کا اس علاقے کو چھوڑنا اسے جنگ میں مبتلا کرنے کے مترادف ہے۔ سیرین ڈیموکریٹک فورس کسی بھی قیمت پر شام کے شمالی علاقے کا دفاع کرے گی۔ یعنی یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ یہ خطہ ایک بار پھر جنگ کی طرف بڑھ سکتا ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اس جنگ میں دوست اور دشمن بدل سکتے ہیں۔ مبصرین کو خدشہ ہے کہ کسی بھی وقت خطے میں داعش کا خطرہ پھر سے جنم لے سکتا ہے، کیونکہ داعش کے 10,000 جنگجو اس وقت سیرین ڈیموکریٹک فورس کی حراست میں ہیں، اور سیرین ڈیموکریٹک فورس میں ایک بڑی تعداد میں شام کے کرد جنگجو شامل ہیں، جنہیں امریکہ نے تنہا چھوڑ دیا ہے۔ وہ کرد جنگجو یہ الزام لگا رہے ہیں اور مبصرین اس شبے کا اظہار کر رہے ہیں کہ امریکہ سے شامی کردوں کی ناراضی انہیں مجبور کر سکتی ہے کہ وہ داعش کے جنگجوؤں کو رہا کر دے۔ اور اب ذرائع سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ سیرین ڈیموکریٹک فورس نے داعش کے خلاف اپنے آپریشنز روک دیے ہیں، جو کسی بھی بڑے خطرے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن امریکہ ان خدشات کو اہمیت نہیں دے رہا۔ وہ پہلے ہی اعلان کر چکا ہے کہ اب داعش کی جنگجوؤں کی ذمہ داری ترکی کی ہے، لیکن ترکی یہ اعلان کر چکا ہے کہ یہ اس کے اکیلے کی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ تمام عالمی ممالک کو اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ صرف یہی نہیں، مبصرین اس خدشے کا بھی اظہار کر رہے ہیں کہ ترکی کو شام میں آنے کی اجازت دینے سے اور امریکہ کی طرف سے کرد جنگجوؤں کو تنہا چھوڑنے سے 8 سالہ دیرینہ شامی تنازعہ مزید بڑھ سکتا ہے، کیونکہ شامی کرد ترکی کی زیادہ ایڈوانسڈ اور بڑی فوج سے تحفظ کے لیے بشار الاسد کی شامی حکومت کے اتحادی بن سکتے ہیں۔ یعنی نہ صرف وہ داعش پر سافٹ ہو سکتے ہیں، داعش کو وہ اس وقت جن کو قید کیا ہوا ہے ان کے اوپر نرم ہو سکتے ہیں، بلکہ بشار الاسد کی حکومت کا اتحادی بن سکتے ہیں، اور بشار الاسد کی حکومت کو روس اور ایران کی حمایت حاصل ہے۔ یعنی ایسی کسی بھی ممکنہ صورتحال میں شام میں جاری جنگ کے ڈائنامکس تبدیل ہو سکتے ہیں، بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ یعنی کرد اس وقت اتحادی اگر بشار الاسد کے بن جاتے ہیں، بشار الاسد اتحادی ہیں ایران کے اور رشیا کے، تو امریکہ کے اتحادی ہو جائیں گے ایران اور روس کے اتحادی۔ دوسری طرف ترکی کی طرف سے شمالی شام میں آپریشن کے آغاز کے بعد شام میں موجود ترکی کی حمایت یافتہ اور باغی گروپ نیشنل آرمی نے پیغام جاری کیا ہے کہ وہ شام میں موجود کردوں پر کوئی رحم نہیں کریں گے اور ان کو بھرپور جواب دیں گے۔ امریکہ کا جو فیصلہ تھا اس نے خطے کو خطرات کی طرف دھکیل دیا ہے، مگر ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی جماعت کے لوگ ہی اس فیصلے کو تباکن قرار دے رہے ہیں۔ وہ لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کی جماعت میں جو انہیں بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، وہ بھی ان پر تنقید کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا ہمیشہ سے دفاع کرنے والے ریپبلکن سینیٹر لنڈسے گراہم نے بھی اس فیصلے کو ایک بلنڈر قرار دیا ہے اور موقف اختیار کیا ہے کہ یہ فیصلہ خطے کو افراتفری کی طرف لے جا سکتا ہے اور داعش کی حوصلہ افزائی کر سکتا ہے۔ ٹرمپ کی اپنی جماعت کے دیگر سینیٹرز نے بھی اس فیصلے کے خلاف بیانات دیے ہیں، مگر ڈونلڈ ٹرمپ مطمئن ہے اور اپنے فیصلے کا دفاع کر رہے ہیں۔ اب سے چند گھنٹے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ امریکہ نے مشرق وسطیٰ میں پولیسنگ اور جنگ پر $8 ٹریلین خرچ کر دیے۔ امریکہ کے ہزاروں اہلکار ہلاک اور زخمی ہوئے۔ مشرق وسطیٰ میں جانے کا فیصلہ ہماری ملک کی تاریخ کا بدترین فیصلہ ثابت ہوا۔ مشرق وسطیٰ میں ہم ہلاکت خیز ہتھیاروں کی غلط اطلاعات پر گئے۔ اب آہستہ آہستہ اور احتیاط کے ساتھ اپنے فوجیوں کو واپس بلا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے مزید لکھا کہ امریکہ کو مشرق وسطیٰ میں نہیں جانا چاہیے تھا، ہم نے وہاں سے 50 فوجیوں کو نکال لیا ہے۔ نہ ختم ہونے والی یہ مضحکہ خیز جنگیں اب ختم ہو رہی ہیں۔ ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے سے یہ جنگ ختم ہو جائے گی، مگر مبصرین کا خیال ہے کہ یہ جنگ دوبارہ شروع ہونے جا رہی ہے، جس میں اتحادی دشمن میں بدل جائیں گے، لیکن جنگ جاری رہے گی اور اس سے فائدہ بھی ہو سکتا ہے داعش کو۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ڈائنامکس کس طرف جاتے ہیں۔ فی الحال اس وقت کارروائیاں جاری ہیں۔